बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हुसैन इकबाल हूँ, आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। तो जनाब आज की इस वीडियो में बात करेंगे कि लाहौर हाई कोर्ट से जो एक बड़ा फ़ैसला आया अदलिया में मुदाखलत के ख़िलाफ़, और उसके साथ साथ लाहौर हाई कोर्ट से ये एक और ख़बर है कि अब जो चीफ़ जस्टिस थे शहजाद मलिक साहब, उनके जाने के बाद अब नया चीफ़ जस्टिस जो है वो लाहौर हाई कोर्ट का कौन होगा, इस पे बात करेंगे। और आखिर में इस वीडियो में ये भी बात करेंगे जो आज काज़ी साहब को मुश्किल में डाला है। तहरीक इंसाफ ने एक बार फिर से काज़ी साहब को यॉर्कर करवाई है, और अब देखना ही है कि काज़ी साहब उस यॉर्कर का सामना कैसे करते हैं। और अब सबसे पहले बात करते हैं कि जनाब आज अदलिया में मुदाखलत के खिलाफ फैसला एक आया, और उसमें एसओपीज़ 5 जारी कर दिए गए हैं, और वो एसओपीज़ जारी किए हैं जस्टिस शाहिद करीम साहब की जानिब से। अब ये मामला शुरू कहाँ से होता है कि जब चीफ जस्टिस थे लाहौर हाई कोर्ट के जस्टिस शहजाद मलिक साहब, जो अब सुप्रीम कोर्ट में तैनात हैं, तो उन्हों के बारे में ये कहा जाता था कि जनाब शायद लाहौर को थोड़ा-सा मुश्किलात का सामना था पंजाब हुकूमत को जस्टिस शहजाद मलिक साहब की वजह से, और वो जिस तरह के खड़ाक करते थे उसके बाद मरीम नवाज़ के लिए और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के लिए, ताकि मुश्किलात ना हों आइंदा आगे लाहौर हाई कोर्ट से उनको, तो वहाँ से उनको हटा दिया जाए। लेकिन उनकी कमी आज जस्टिस शाहिद करीम साहब ने पूरी कर दिया। और जस्टिस शाहिद करीम साहब कौन है? जस्टिस शाहिद करीम साहब हैं जनाब जिन्होंने ये बात की थी इलेक्शन ट्रिब्यूनल वाले मामले पे कि जो जज जो हैं वो इलेक्शन ट्रिब्यूनल को नोटिफाई किए हैं जस्टिस शहजाद मलिक साहब ने, उनको फ़ौरन नोटिफाई किया जाए और उनको तैनात किया जाए। और अगर नहीं होगा तो उसका इलेक्शन कमीशन को जो है वो सामना करना पड़ेगा कानूनी कार्रवाई का। बाद में वो एक अलहदा बात है कि अब ये कल जो इलेक्शन एक्ट तरमीमी बिल ले आए असम्बली में, और वो एक तरमीम इन्होंने पास की, वो मामला तो है, लेकिन तब भी जो जस्टिस शाहिद करीम साहब हैं जिन्होंने आज ये खड़ा किया, उन्होंने जो है इस मामले पे इलेक्शन कमीशन को आड़े हाथों लिया था। और जब जस्टिस शहजाद मलिक साहब गए चीफ जस्टिस का ओहदा छोड़कर सुप्रीम कोर्ट में एज अ जस्टिस, तो उस वक़्त वो अपने फ़ैसले में, क्योंकि वो मामला जो ख़त से शुरू हुआ और वो लिखा जो जज थे सरगोदा की अदालत के, उन्होंने लिखा चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट के नाम, और उसमें उन्होंने बताया कि जिस तरह एजेंसियाँ उनको अप्रोच करती रहीं और जो सारे मामलात कि उनके घर की गैस वगैरह काटी गई और उनको तंग किया जाता रहा, कि उनको मिलने के लिए मजबूर किया जाता रहा। तो वो सारा मामला देख रहे थे जस्टिस शहजाद मलिक साहब, तो जाते वक़्त उन्होंने अपने ऑर्डर में ये लिखा कि मेरे बाद जो है वो इस मामले को टेक ओवर करेंगे जस्टिस शाहिद करीम साहब। तो आज इस फैसले से पता चलता है कि क्यों शहजाद मलिक साहब कह के गए थे कि मेरे बाद जो है वो इसको देखेंगे मामले को जस्टिस शाहिद करीम। तो उन्होंने आज जो एसओपीज़ 5 जारी की है, पहले उस पे बात करते हैं। सबसे पहले तो जनाब इस आज के फैसले में अदलिया में मुदाखलत पर लाहौर हाई कोर्ट का जो ये फैसला आया, जस्टिस शाहिद करीम ने 5 निकाती एसओपीज़ जारी किए हैं। तहरीरी हुक्म में कहा गया है कि वज़ीर-ए-आज़म ऑफ़िस, आईबी, आईएसआई तमाम सिविल मिलिट्री एजेंसियों को हदायत जारी करे, एजेंसियां मुस्तकबिल में आला और मातहत अदलिया के किसी जज या इनके अमले से रब्ता ना करें। इसके बाद जनाब मजीद उन्होंने कहा कि आईजी पंजाब भी मातहत अफसरों को अदलिया में मुदाखलत से रोके, और एटीसी अदालतों की सिक्योरिटी के हवाले से अगर कोई हिफाजती इकदामात करने हैं तो मुतलका जज से मशावरत और इत्तफाक राय से करे। और उनकी इत्तेफाक राय के बगैर जो है वो मामला सिक्योरिटी के भी नहीं किए जाएँगे, मशावरत होगी पहले जज के साथ, जो मुतलका जज है उसके साथ पहले मशावरत करेंगे। फिर वो मज़ीद कहते हैं जनाब एटीसी के जजेस अपने मोबाइल में हर कॉल को रिकॉर्ड करें, अदालत का अमल दरामद रिपोर्ट 8 जुलाई तक जमा कराने का हुक्म। तो जनाब इसमें एक चीज़ तो ये है, क्योंकि वो मामला भी कॉल से ही शुरू हुआ था कि जब जस्टिस मोहम्मद अब्बास साहब ने, जज जो हैं मोहम्मद अब्बास साहब सरगोदा अदालत के, उन्होंने ये बात की थी कि मुझे कॉल्स आईं और मुझे कहा गया कि मेरे से मिला जाए, और उसके बाद जब मैंने मना किया तो मेरे घर वालों को जाके तंग किया गया और हरासा किया गया। तो अब एक तो हदायत इसमें ये बहुत अहम उन्होंने दी है कि जितने भी एटीसी के जजेस हैं वो कॉल्स जितनी भी उनको आती हैं उनको रिकॉर्ड करें, ताकि आइंदा अगर कोई मामला इस तरह के हों तो फिर मज़ीद इन चीज़ों को ओपनली देखा जाए। और दूसरा ये कि कोई भी जो एजेंसियाँ, इनको खबरदार किया गया है, और वज़ीर-ए-आज़म हाउस को भी खबरदार किया गया है कि जनाब वज़ीर-ए-आज़म ऑफ़िस को भी, कि आप अब किसी भी आला या जो मतहत जज हैं इनके किसी भी जज से रब्ता ना करें, और आईजी पंजाब को भी जो है वो इस पे वार्न किया गया। अब इसके बाद मज़ीद बात करते हैं कि लाहौर हाई कोर्ट में, क्योंकि अभी जो चीफ जस्टिस हैं उनकी
تعیناتی کا معاملہ ہے کہ شہزاد ملک صاحب کے جانے کے بعد اب کون چیف جسٹس بنے گا، تو اس پہ بھی قاضی صاحب کیونکہ جب ان کا اپنا دور نہیں تھا، جسٹس عمر عطا بندیال جو ریٹائرڈ چیف جسٹس ہیں پاکستان کے، ان کے دور میں قاضی صاحب خط بھی لکھا کرتے تھے کہ یہ جو معاملات ہیں نا ججوں کی تعیناتی کے، یہ سینیورٹی کے بیس پہ ہونے چاہیے۔ تو اگر اس طرح کی بات ہے تو پھر قاضی صاحب آپ نے جسٹس عامر فاروق صاحب کو سپریم کورٹ میں جج تعینات کیوں نہیں کیا؟ کیونکہ سینیورٹی کی اگر بات کریں تو جو یہ 3 ججز ہیں جن کو آپ لے کے گئے ہیں، ان سے سینئر ہیں عامر فاروق صاحب، تو آپ پھر وہی جو خط میں آپ باتیں کرتے ہیں، جب آپ کا یہ عہدہ نہیں تھا، آپ چیف جسٹس کے عہدے پہ نہیں تھے سپریم کورٹ کے، تو تب آپ کی باتیں اور ہوتی ہیں، اس وقت آپ کے سارے وعدے اور وہ جوش اور وہ اصول سارے اور ہوتے ہیں، اب آپ کے اصول کیوں بدلتے جا رہے ہیں؟ تو یہ اس پہ بھی اب جو خبریں ہیں لاہور میں گرم ہیں، وہ یہی ہیں کہ جناب جو آ، اب چیف جسٹس جن کو بنایا جائے گا، وہ جسٹس عالیہ نیلم صاحبہ ہیں، لاہور ہائی کورٹ کا چیف جسٹس ان کو بنایا جائے گا۔ حالانکہ سینیورٹی کی اگر بات کی جائے تو ان سے اوپر 2 سینئر جج ہیں، ایک جسٹس شجاعت صاحب ہیں اور ایک جسٹس باقر نجفی صاحب ہیں، تو ان کی سینیورٹی کو پھر سے بائی پاس کر کے اگر عالیہ نیلم صاحبہ کو لے کے آیا جائے گا ایز اے چیف جسٹس، تو اس کا پھر وہی مطلب ہے کہ کہیں نہ کہیں پہ عدالتی معاملات میں اگر آپ پک اینڈ چوز پہ آ گئے ہیں نا، تو پھر وہ بگاڑ خود پیدا کر رہے ہیں کہ جناب عدلیہ کے اندر پھر سے مداخلت کے راستے آپ خود دے رہے ہیں، اور اس کو شاید وہ جو قاضی صاحب کا اپنا اصول ہے اس کو ان کو بائی پاس نہیں کرنا چاہیے، اس چیز پہ غور کرنا چاہیے کہ جناب کیسے 2 سینئر ججز ہیں اوپر، جسٹس شجاعت صاحب اور باقر نجفی صاحب، ان کے ہوتے ہوئے آپ جسٹس عالیہ نیلم کو لے کے جا رہے ہیں، لیکن خیر آپ تو خود سپریم کورٹ میں جو تعیناتیاں کی ہیں اس میں بھی آپ نے اس اصول کو جو ہے وہ خود ہی جو ہے وہ نظر انداز کیا، تو یہاں پہ بھی اگر ہو جائے گا تو پھر کوئی اتنی بڑی بات نہیں۔ اب اس کے بعد جناب آخر میں بات کرتے ہیں کہ جو مشکل میں ڈالا ہے نا پاکستان تحریک انصاف نے دوبارہ سے ایک یارکر کروایا ہے قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو، وہ یہ ہے کہ ایک تو وہ جو مخصوص نشستوں کا کیس چل رہا ہے، اس کے ساتھ ساتھ آج ایک متفرق درخواست جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے دائر کر دی گئی ہے، اور اس میں پاکستان تحریک انصاف نے یہ مطالبہ کیا کہ جو 13 جنوری کا فیصلہ تھا قاضی فائز عیسیٰ صاحب کا بلے کے نشان والا، اس فیصلے کی جو نظر ثانی اپیل ہے نا، اس پر فل کورٹ بینچ بنا دیا جائے۔ اب معاملہ یہ ہے کہ اگر فل کورٹ بینچ بنتا ہے اور وہ جو 13 جنوری کا فیصلہ ٹھیک تھا یا نہیں تھا، یہ فل کورٹ جو ہے وہ اس پہ ڈیسائیڈ کرتا ہے، جس میں آلریڈی بہت سے ججز جو ہیں ان کی آ گئی ہے اس مخصوص نشستوں والی رائے پہ بھی کہ جناب وہ یا فیصلہ بھی کچھ تھوڑا سا عجیب تھا، اور اس کے اوپر جو اس کی تشریح کی گئی اس سے بڑا نقصان ہوا، ووٹر محروم ہوا، ایک بڑی سیاسی پارٹی کو نقصان پہنچا۔ تو یہ سارے معاملات جو ہیں، اب اس پہ یہ دیکھنا کہ کیا قاضی فائز عیسیٰ صاحب، کیونکہ وہ جانتے ہیں کہ انہوں نے یہ فیصلہ دیا تھا 13 جنوری کو، اور الیکشن سے پہلے پاکستان تحریک انصاف کو سب سے زیادہ نقصان پہنچانے والے قاضی فائز عیسیٰ صاحب تھے، تو اب اپنے ہی اس فیصلے کے اوپر وہ فل کورٹ بینچ بٹھاتے ہیں یا نہیں بٹھاتے، قاضی صاحب اتنی جرت رکھتے ہیں یا نہیں رکھتے کہ جناب سارے ججز بیٹھیں اور ان کے فیصلے پہ بات کریں۔ تو یہ درخواست تو پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے دائر کر دی گئی ہے، لیکن اب اس پہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کا کیا ری ایکشن آتا ہے، قاضی فائز عیسیٰ صاحب اس کو کیسے لے کے چلتے ہیں آگے، اس پہ کوئی فل کورٹ بینچ بنایا بھی جاتا ہے، سارے جج بیٹھ کے جو ہے اس پہ بات کرتے ہیں یا نہیں کرتے، یہ اب جو ہے وہ آگے دیکھیں گے، لیکن مشکل وقت ہے قاضی صاحب کے لیے، ایک مشکل بال ڈالا پاکستان تحریک انصاف نے، اس کا اب سامنا قاضی فائز عیسیٰ صاحب کیسے کرتے ہیں، یہ آنے والے کچھ دنوں میں اس کا اندازہ ہو جائے گا، اور بظاہر یہی لگتا ہے کہ قاضی صاحب شاید فل کورٹ بینچ کی یہ جو درخواست ہے اس کو مسترد کر دیں گے۔ باقی ویڈیو کا اختتام کرتے ہیں اسی دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ پاکستان پر اپنی رحمت نازل کرے۔ پاکستان زندہ باد۔